शरह सुदूर की किस्त नंबर 38 जो कि शुरू की हुई है, उसके कुछ पार्ट्स आप तक पहुंचे। आज बकिया का आगाज करते हैं। किस्त नंबर 38 का मौजू था ज़ियारत कबूर और मुर्दों का ज़ायरीन को देखने और पहचानने का बयान। हजरत इमाम औज़ाही रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, हजरत मैसरा बिन हल्बिस रहमतुल्लाह तआला अलैह नाबीना थे। एक मरतबा एक शख्स की रहनुमाई में बाबी तोमा के कब्रस्तान से गुजरे तो कहा, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, अंतुम लना सलफुन व नहनु लकुम तबउन व फरिहना वल्लाहु व इय्याकुम व गफरना लकुम वालकुम फकाना वक़द सिरना इला मा सिरतुम इलई। यानी ए कब्र वालों, तुम पर सलाम हो, तुम हमसे पहले चले गए और हम भी तुम्हारे पीछे आने वाले हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल हम पर और तुम पर रहम फरमाए, बस अब हम भी वहीं पहुंचने वाले हैं जहां तुम पहुंच चुके। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने एक मुर्दे की रूह को लौटा दी तो उसने जवाब दिया, ए दुनिया वालों, तुम्हें खुशखबरी हो कि तुम महीने में 4 हज करते हो। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा वजल तुम पर रहम फरमाए, 4 कहाँ से हो गए? उसने कहा, नमाज जुमा अदा करने से। क्या तुम नहीं जानते कि नमाज जुमा एक मकबूल हज है? आपने पूछा, तुमने अपने अमाल में किस अमल को बेहतर पाया? मुर्दे ने कहा, इस्तग़फ़ार को, लेकिन अब दरवाजा बंद हो चुका। बस अब कोई नेकी बढ़ जा सकती है, ना कोई गुनाह कम हो सकता है। हजरत उमैर बिन खुबाब सलमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, खिलाफत बनु उमैया में मुझे और मेरे 8 दोस्तों को रोमियों ने कैद करके बादशाह रूम के दरबार में पेश किया तो उसने सब की गर्दन मारने का हुक्म जारी कर दिया। चुनाचा मेरे 8 दोस्त शहीद कर दिए गए। जब मुझे कत्ल करने के लिए आगे बढ़ाया गया तो रोमी फौज का एक सरदार उठा और बादशाह के सर और पांव को चूमते हुए मेरे लिए मुआफी की दरख्वास्त की। हत्ता के बादशाह ने मुझे उसके हवाले कर दिया। वो मुझे अपने घर ले गया और अपनी बहुत ही खूबसूरत लड़की को मेरे सामने करते हुए कहने लगा, ये मेरी बेटी है, मैं तुम्हारी शादी इससे करवा दूंगा और अपना मालो दौलत भी तुम पर निछावर कर दूंगा। तुमने बादशाह के दरबार में मेरा मुकाम भी देख लिया है, बस शर्त यह है कि तुम मेरे दीन में दाखिल हो जाओ। मैंने कहा, मैं बीवी के हसूल और दुनिया के लिए अपना दीन नहीं छोड़ूंगा। वो चंद दिन तक मुझे ये पेशकश करता रहा। बलाखर एक रात उसकी लड़की ने मुझे बाग में बुलाया और पूछा, तुम्हें मेरे बाप की पेशकश कबूल करने से क्या बात रोक रही है? मैंने कहा, मैं औरत तो क्या किसी भी चीज की खातिर अपना दीन नहीं छोड़ूंगा। उससे पूछा, हमारे साथ रहना चाहोगे या अपने मुल्क जाना चाहोगे? मैंने कहा, अपने मुल्क। उसने मुझे आसमान में एक सितारा दिखाते हुए कहा, रात इसके निशान पर चलते रहो और दिन में छुपते रहो, यूं तुम अपने मुल्क पहुंच जाओगे। फिर उसने मुझे वहां कुछ माल दिया और चली गई। मैं दिन को छुपता रहा, रात को चलता। 3 दिन सफर करता रहा। चौथे दिन एक जगह ठहरा तो घोड़ों की टापों की आवाजें आना शुरू हो गई। मैं समझा अब मैं पकड़ा गया। देखा तो वो मेरे शहीद दोस्त थे और उनके साथ सफेद घोड़ों पर कुछ और लोग भी थे। उन्होंने मेरे पास आकर कहा, क्या तुम उमैर हो? मैंने कहा, हाँ मैं उमैर ही हूँ, लेकिन तुम लोग तो कत्ल कर दिए गए थे। उन्होंने कहा, हाँ तुम ठीक कह रहे हो, मगर अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने तमाम शुहदा को हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ताला अलैह के जनाजे में शिरकत के लिए भेजा है। उनमें से एक ने कहा, उमैर मेरा हाथ पकड़ लो। मैंने दोनों हाथ उसके हाथ में दिए तो उसने मुझे अपने पीछे सवार कर लिया। फिर हम थोड़ा ही चले थे कि उसने मुझे मेरे घर के करीब जजीरे पर गिरा दिया और मुझे कोई तकलीफ भी न पहुंची। अल-मदद या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अबू अली दरीर रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मुल्क शाम के रहने वाले 3 बहादुर भाई थे जो जिहाद किया करते थे। एक मरतबा रूमियों ने उन्हें कैद कर लिया। बादशाह रोम ने कहा, अगर तुम नसरानी हो जाओ तो मैं अपनी बेटियों से तुम्हारी शादी कर दूंगा और तुम में से एक को बादशाहत दे दूंगा। उन्होंने इसकी बात मानने से इनकार कर दिया और यूं पुकारा, या मोहम्मदा, यानी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी मदद कीजिए। बादशाह ने तेल से भरी 3 देगे रखवा कर उनके नीचे आग जलवाई। फिर वो 3 दिन तक उन भाइयों को खोलती देगों के पास बुलवा कर नसरानी होने की दावत देता रहा, लेकिन वो अनकारी ही रहे। पर आखिर बादशाह ने पहले सबसे बड़े भाई को और फिर उससे छोटे को देगों में डलवा कर शहीद कर दिया।
اور تیسرے کو اپنا دین اپنانے پر ہر طرح سے مجبور کرنے لگا۔ ایک سردار بولا، بادشاہ سلامت، میں اسے اس کے دین سے پھیر سکتا ہوں۔ بادشاہ نے پوچھا، وہ کیسے؟ بولا، جہاں تک میں جانتا ہوں عرب لوگ عورتوں کے دل دادا ہوتے ہیں، اور پورے روم میں میری بیٹی سے بڑھ کر کوئی خوبصورت نہیں، لہٰذا آپ اسے میرے حوالے کر دیں تاکہ میں اسے اپنی بیٹی کے ساتھ تنہا چھوڑ دوں، وہ اسے بہکا دے گی۔ بادشاہ نے 40 دن کے لیے اس شامی نوجوان کو سردار کے حوالے کر دیا۔ وہ اسے اپنے گھر لے آیا اور اپنی بیٹی کو سارا معاملہ سمجھا دیا۔ بیٹی نے کہا، اب آپ جائیں گے، آپ آگے کا کام میرا ہے۔ وہ شامی نوجوان اس لڑکی کے ساتھ مقیم ہو گیا، مگر اس کا دن روزے میں اور رات نماز پڑھتے ہوئے گزرتی، یوں مقررہ مدت میں اسے اکثر دن گزر گئے۔ ایک دن سردار نے بیٹی سے پوچھا، ابھی تک تو نے کیا کیا؟ بیٹی بولی، میں کچھ نہیں کر سکی کیونکہ میرے خیال میں اسے اس شہر میں اپنے بھائیوں کی موت نے غمگین کر رکھا ہے۔ آپ بادشاہ سے کچھ اور مہلت لے کر مجھے اور اسے کسی اور شہر بھیج دیں۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا اور انہیں ایک دوسری بستی میں بھیج دیا گیا۔ وہ شامی نوجوان وہاں بھی رات نماز میں اور دن روزے میں گزارتا رہا، حتیٰ کہ جب مقررہ مدت ختم ہونے میں چند دن رہ گئے تو ایک رات وہ لڑکی بولی، میں تمہیں ایک عظیم رب کی عبادت کرتے ہوئے دیکھتی رہی، لہٰذا اب میں اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کر تمہارے دین میں داخل ہوتی ہوں۔ نوجوان نے کہا، یہاں سے بھاگیں گے کیسے؟ وہ بولی، میں کوئی تدبیر کرتی ہوں۔ چنانچہ اس نے ایک سواری منگوائی اور دونوں اس پر سوار ہو کر چل پڑے۔ رات کو سفر کرتے اور دن کو چھپ جاتے۔ سفر یوں ہی جاری تھا کہ ایک رات انہوں نے گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز سنی۔ جب گھوڑ سوار قریب ہوئے تو دیکھا وہ اس نوجوان کے بھائی تھے اور ان کے ساتھ فرشتے بھی تھے۔ اس نے بھائیوں کو سلام کیا اور ان سے ان کا حال پوچھا تو انہوں نے کہا، بس وہی ایک ہوتے کی تکلیف تھی جو تم نے دیکھی تھی۔ اس کے فوری بعد ہم جنت الفردوس میں جا پہنچے۔ ہمیں اللہ عز و جل نے اس لیے بھیجا ہے تاکہ اس لڑکی کے ساتھ تمہارے نکاح کی گواہ بنے۔ چنانچہ انہوں نے دونوں کی شادی کروائی اور واپس چلے گئے۔ وہ نوجوان اپنی بیوی کو ملک شام لے آیا اور دونوں وہیں رہنے لگے۔ ان دونوں کا یہ واقعہ ملک شام میں مشہور ہو گیا اور ایک شاعر نے ان کے بارے میں کچھ اشعار بھی کہے، جن میں سے ایک یہ بھی تھا، سچوں کو عنقریب ان کے سچ کے بدلے زندگی اور موت میں کامیابی دی جائے گی۔ حضرت معاویہ بن یحییٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، حمص شہر کا ایک شیخ اس خیال سے مسجد کی طرف چلا کہ صبح ہو گئی ہے لیکن ابھی رات باقی تھی۔ جب وہ قبا کے نیچے پہنچا تو اسے گھوڑوں کے گھنگراؤں کی آوازیں آئیں۔ اب جو اس نے دیکھا تو کچھ سوار آپس میں ملاقات کر رہے تھے اور ایک گروہ دوسرے سے پوچھ رہا تھا، آپ کہاں سے آئے ہیں؟ دوسرے گروہ نے کہا، کیا آپ لوگ ہمارے ساتھ نہیں تھے؟ انہوں نے کہا، نہیں۔ پھر دوسرے گروہ نے بتایا کہ ہم تو حضرت خالد بن معدان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جنازے میں شرکت کر کے آ رہے ہیں۔ پہلے والے نے پوچھا، کیا ان کا وصال ہو گیا؟ ہمیں تو خبر ہی نہیں ہوئی۔ صبح کو اس شیخ نے یہ بات اپنے ساتھیوں کو بتا دی اور جب دوپہر کا وقت ہوا تو ایک قاصد نے آ کر خبر دی کہ حضرت سیدنا خالد بن معدان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وصال فرما چکے ہیں۔ حضرت صفوان بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کے پاس بیٹھے تھے کہ ایک جنازہ آیا تو آپ نے اس قبر سے غمگین آواز میں یہ شعر سنا، اے امینہ، رات کے وقت تیری پالکی میں سوار ہو کر ہمارے پاس آنے سے اللہ عز و جل ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک عطا فرمائے۔ تو قبر کے اندھیرے سے زیادہ خوف زدہ مت ہو اگر تجھ پر مٹی برابر کر دی جائے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب لوگوں کو اس کی اطلاع دی تو وہ رونے لگے، حتیٰ کہ آنسوؤں سے داڑیاں بھیگ گئیں۔ پھر کہنے لگے، کیا آپ جانتے ہیں یہ امینہ کون ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، نہیں۔ لوگوں نے بتایا کہ جس کا جنازہ آ رہا ہے امینہ یہی ہے، اور یہ قبر والی اس کی ہمشیرہ ہے جس کا انتقال 1 سال پہلے ہو گیا تھا۔ حضرت صفوان بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، میں سمجھتا تھا کہ میت بولتی نہیں ہے، تو پھر یہ آواز کہاں سے آئی؟ اللہ تعالی ہم سب کو قبر و حشر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پنجگانہ باجماع نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔